पाक सऊदी ताल्लुकात का नया तारीखी बाब स्ट्रैटेजिक बाहमी दिफाई मुआहिदा। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरीना ताल्लुकात और दोस्ती तारीखी मोड़ पे वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरे सऊदी अरब के दौरान शानदार इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर दोनों ममालिक ने स्ट्रैटेजिक बाहमी दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत किए जो दिफाई ताउन और मुश्तरका सलामती में इनकलाबी पेशरफ्त हैं। इस मुआहिदे के तहत किसी भी मुल्क पर जारहत दोनों ममालिक पर हमला तस्वुर होगी जो दिफाई इत्तेहाद और मुश्तरका तहफ़्फ़ुज़ को मजबूत बनाता है। मुआहिदे के तहत पाकिस्तान अब हरमैन शरीफैन के तहफ़्फ़ुज़ और सऊदी अरब की सलामती में एक स्ट्रैटेजिक पार्टनर बन गया है। इस मुआहिदे की तैयारी और तकमील में आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कलीदी किरदार नुमाया है। पाकिस्तान सऊदी ताल्लुकात का नया तारीखी बाब स्ट्रैटेजिक बाहमी दिफाई मुआहिदा। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरीना ताल्लुकात और दोस्ती तारीखी मोड़ पे वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरे सऊदी अरब के दौरान शानदार इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर दोनों ममालिक ने स्ट्रैटेजिक बाहमी दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत किए जो दिफाई ताउन और मुश्तरका सलामती में इनकलाबी पेशरफ्त हैं। इस मुआहिदे के तहत किसी भी मुल्क पर जारहत दोनों ममालिक पर हमला तस्वुर होगी जो दिफाई इत्तेहाद और मुश्तरका तहफ़्फ़ुज़ को मजबूत बनाता है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद तारिक अजीज से तफसीलात जान लेते हैं। तारिक, यहाँ मुआहिदा हुआ है, मजीद क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान एक हाई लेवल डेलीगेशन के साथ इस वक्त सऊदी अरब में मौजूद हैं। रात उनके एजाज़ में जो है मोहम्मद बिन सलमान ने एक जो है एक खाना इशाया दिया था, तकरीब थी जिसके बाद वहाँ के मुआहदों पर दस्तखत किए गए हैं। और ये याद रहे कि पाकिस्तान और सऊदी के ताल्लुकात हमेशा से बेहतरीन रहे हैं। ताहम इस वक्त जो है इस मुआहदे के बाद पाकिस्तान सऊदी ताल्लुकात जो उसमें नई जीत मिली है उसमें मजीद इस्तेहकाम आएगा। ये आखिरी हद है किसी भी दोनों ममालिक के दरमियान जब ये मुआहदा तय पाया गया है। अगर सऊदी अरब के ऊपर हमला होगा तो उसको पाकिस्तान अपने ऊपर हमला तस्वर करेगा। अगर पाकिस्तान पर कोई हमला होगा, जागृत होगी, तो उसके जो है सऊदी अपने ऊपर हमला तस्वर करेगा। ये बहुत बड़ा एक गैर मामूली मुआहदा है जो दो मुल्कों के दरमियान दुनिया के लिए भी पैगाम है। और तो जो है इजराइल ने जो हालिया जागृत की और पता कि जैसे अमन मुल्क पर तबाही की, उसके बाद ये इसकी जरूरत महसूस की गई। और ये उनके लिए जो है इसराइल के पीछे यकीनन जो अमेरिका है या कोई कुव्वत है तो उनके लिए भी पैगाम है कि सऊदी अरब हो या पाकिस्तान हो, मुश्तरक बाकी कोई ममालिक हो, उनके खिलाफ अब जागृत किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उसके लिए पाकिस्तान सबसे अव्वल में खड़ा होगा। ये पाकिस्तान और सऊदी के दरमियान जो मुआहदा तय पे है, और ये बात बड़ी अहम ये है कि MOU नहीं है, कोई इब्तदाई नहीं है, ये मुआहदा हतमी तौर पर तय पा है और इसमें आज से रात से अमल दरामद मतलब इस पर लागू हो चुका है। इसके असल रूह है वो नाफिज अमल हो चुकी है कि किसी वक्त भी इसको इस्तेमाल में जरूरत खुदा न खासा पड़ती तो हो जाएगा। इसमें एफ एंड बट एंड वो ऐसी कोई चीजें नहीं है, कोई ड्राफ्ट नहीं, ये मुआहदा है, मुआहदा तय पा गया है। तो ये पाकिस्तान और सऊदी के ताल्लुकात की जो है एक नई मिसाल रोशन कायम कर दी गई है। इस मुआहदे के बाद आपने देखा होगा पाकिस्तान और सऊदी अरब में दोनों तरफ की आवाम ने जो जिस तरह खुशी का इजहार किया, जिस तरह जश्न मनाया, और ये भी पहली दफा हुआ है कि सऊदी जो है उनकी बड़ी बिल्डिंग्स में जो है सऊदी पाक टावर हो गया, बाकी उनकी जो है वहाँ पे पाकिस्तानी परचम बड़ी तादाद में लगाए गए थे। तो ये यकीनी तौर पे पाकिस्तान के पैगाम दे दिया है कि दुनिया के लिए भी है, इसराइल के लिए भी है। अगर इसराइल के पीछे कोई है तो उनके लिए भी पैगाम है कि पाकिस्तान और मुस्लिम ममालिक के दरमियान अब एक इत्तेहाद जो है ये बड़ा गैर मामूली जो है मुआहदा हुआ है। इस पे जो है अमल किया जाएगा और उम्मा की जो हिफाजत के लिए तमाम ममालिक जो है अब करीब आ गए हैं। ये वाकया जो है यकीनी तौर पर कतर के बाद जो है तारिक अजीज साथ ही रहिए। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान स्ट्रैटेजिक दिफाई मुआहिदा तय पा गया है। इसी पर बात करने के लिए मौजूद हैं कमर चीमा साहब, सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं। सर, बेहद शुक्रिया आपने 92 न्यूज़ को वक्त दिया। बताइएगा, पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात हमेशा से ही अहम और बहुत करीबी रहे हैं, लेकिन अब एक तारीखी मुआहिदा हो गया है जो कि दिफाई मुआहिदा है। इससे मजीद दोनों के ताल्लुकात में कितनी वुसअत मिलेगी? बहुत शुक्रिया। देखिए, ये एक इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है, पर्टिकुलरली अगर आपको जो रिसेंट मिडल ईस्ट में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उसके कॉन्टेक्स्ट में देखें
اور جو ساؤتھ ایشیا کے اندر ڈیولپمنٹ ہوئی تھی جس میں بھارت نے پاکستان پہ حملہ کیا، ان دونوں کے تناظر میں اس کو دیکھا جائے تو زبردست ہوگا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو پاکستان کی جو ملٹری لیڈرشپ ہے، فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر جو ہیں، انہوں نے جس انداز کے ساتھ پاکستان کو دنیا میں دوبارہ ریلیونٹ بنایا، آئی تھنک دیٹ از ایکسٹراڈنری اینڈ ایبسلیوٹلی زبردست چیز ہوئی ہے۔ امریکی صدر جو ہے وہ کھانے پہ بلا رہے ہیں، انڈیا جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر جو ہے انہوں نے انڈیا کو اس مشکل میں ڈالا، اور آج نریندر مودی جو پاپولر لیڈر ہوتے تھے وہ ان پاپولر لیڈر ہے۔ انڈیا امریکہ کی جو پارٹنرشپ تھی جو 20 سال پرانی تھی، وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے اس کو توڑا۔ اب دیکھیں پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات تو پہلے بہت اچھے تھے، لیکن اس معاہدے کو انسٹیٹیوشنلائز کر دیا گیا ہے۔ اس معاہدے کی وجہ سے جو سیکیورٹی اور جو ملٹری پارٹنرشپ ہے، جو سیکیورٹی اور ملٹری ریلیشن شپ ہے، وہ انسٹیٹیوشنلائز ہو چکا ہے اب دونوں ملکوں کے درمیان۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی چیز ہے، اور اس میں جو ڈیٹرنس کریٹ ہوئی ہے، جو خوف اس وقت اب پیدا ہوا ہے، جو ایک پاکستان کی فوج اور ایئر فورس اور پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ نے جو ایک امپریشن دیا ہے اور ایک تاثر ہے اور ایک سپورٹ اب سعودی عرب کو ملے گی اور باقی گلف ممالک کو ملے گی، بیکاز ان کو بھی یہ میسج آئے گا کہ پاکستان جو ہے وہ سعودی عرب کا دفاع کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ یہاں سے سعودی عرب جو ہے کم از کم 5 گھنٹے کی فلائٹ ہے یہاں سے، تو امیجن کریں کہ پاکستان صرف ساؤتھ ایشیا میں امن نہیں لا سکتا، پاکستان مڈل ایسٹ میں بھی امن لے کے آ سکتا ہے۔ تو یہ جنرل عاصم منیر جو ہیں، یہ ان کا ایک ویژن ہے کہ انہوں نے پاکستان کو دوبارہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے ریلیونٹ کیا۔ جی یقینی طور پہ سر، دفاعی معاہدہ اسرائیل کی جارحیت اور توسیع پسندی کے عزائم روکنے میں کتنا معاون ثابت ہوگا؟ ابھی کچھ دن پہلے ہی اور ایک لمبے عرصے سے اسرائیل جو خطے میں کشیدگی کی صورتحال پیدا کیے ہوئے ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں اب اسرائیل کو کتنا محتاط رہنا ہوگا؟ قمر چیمہ سے بھی رابطہ بحال کریں گے، وہ 92 نیوز کے ساتھ ہی تھے۔ تو آپ کو بتائیں کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اسٹریٹجک دفاعی معاہدہ طے پا گیا ہے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور وزیر اعظم شہباز شریف نے تاریخی معاہدے پر دستخط کر دیے ہیں۔ معاہدے کے تحت ایک ملک کے خلاف جارحیت دونوں ملکوں کے خلاف جارحیت تصور ہوگی۔ پاکستان اب حرمین شریفین کے تحفظ میں سعودی عرب کا پارٹنر بن گیا ہے۔ کسی بھی جارحیت پر دونوں ممالک مل کر جواب دیں گے۔ دونوں ملک علاقائی سالمیت کو خطرے کا مل کر مقابلہ کریں گے۔ مشترکہ اعلامیے کے مطابق معاہدے کا مقصد دونوں ممالک میں دفاعی تعاون بڑھانا ہے۔ معاہدہ خطے اور دنیا میں امن و سلامتی کے حصول کے لیے مشترکہ عزم ہے۔ یہ دونوں ممالک کی سلامتی کو بڑھانے کے لیے مشترکہ عزم کا عکاس ہے۔ معاہدے کا مقصد کسی بھی جارحیت کے خلاف مشترکہ دفاع اور تحفظ کو مضبوط بنانا ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تاریخی اسٹریٹجک معاہدہ طے پایا ہے۔ یہ دفاعی معاہدہ طے پا گیا ہے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور وزیر اعظم شہباز شریف نے اس تاریخی معاہدے پر دستخط بھی کیے ہیں۔ معاہدے کے تحت ایک ملک کے خلاف جارحیت دونوں ممالک کے خلاف جارحیت تصور ہوگی۔ پاکستان اب حرمین شریفین کے تحفظ میں سعودی عرب کا پارٹنر بن گیا ہے۔ کسی بھی جارحیت پر دونوں ممالک مل کر جواب دیں گے۔ دونوں ملک علاقائی سالمیت کو لاحق خطرے کا مل کر مقابلہ بھی کریں گے۔ مشترکہ اعلامیے کے مطابق معاہدے کا مقصد دونوں ممالک کے دفاعی تعاون کو بڑھانا ہے۔ معاہدہ خطے اور دنیا میں امن و سلامتی کے حصول کے لیے مشترکہ عزم ہے۔ یہ دونوں ممالک کی سلامتی کو بڑھانے کے لیے مشترکہ عزم کا عکاس ہے۔ معاہدے کا مقصد کسی بھی جارحیت کے خلاف مشترکہ دفاع اور تحفظ کو مضبوط بنانا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف جو کل سعودی عرب کے دورے پر روانہ ہوئے، سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے ان کو خصوصی طور پہ یہ دعوت دی گئی تھی۔ وزیر اعظم جب پہنچے تو ان کا شاندار اور فقید المثال استقبال دیکھنے میں آیا، جس پر وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے ان کا شکریہ بھی ادا کیا گیا۔ وزیر اعظم کے ساتھ آرمی چیف فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر بھی ہمراہ تھے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا بھی اس معاہدے میں کلیدی کردار ہے، اور اب پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان یہ تاریخی اسٹریٹجک معاہدہ طے پا چکا ہے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور وزیر اعظم شہباز شریف نے تاریخی معاہدے پر دستخط بھی کر دیے ہیں۔
इस मुआहदे के तहत दोनों ममालिक के खिलाफ जारहत एक ही तस्वुर होगी और दोनों ममालिक किसी भी जारहत का मिलकर मुकाबला करेंगे और दिफा करेंगे। और पाकिस्तान अब हरमैन शरीफैन के तहफ़्फ़ुज़ में भी सऊदी अरब का पार्टनर बन गया है। दोनों मुल्क इलाका सालमियत को लाहक ख़तरे का मिलकर मुकाबला करेंगे। मुश्तरका एलामी के मुताबिक मुआहदे का मकसद दोनों ममालिक में दिफाई ताउन को बढ़ाना होगा। मुआहिदा खित्ते और दुनिया में अमन व सलामती के हसूल के लिए मुश्तरका आज़म है। ये दोनों ममालिक की सलामती को बढ़ाने के लिए मुश्तरका आज़म का इकास है। मुआहदे का मकसद किसी भी जारहत के खिलाफ मुश्तरका दिफा और तहफ़्फ़ुज़ को मजबूत बनाना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो कल सऊदी अरब रवाना हुए शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर, और जब वो सऊदी अरब पहुँचे तो उनका फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल किया गया। ये मनाजिर हैं कल की मुलाकात में, जिसमें जब वज़ीर आज़म पहुँचे तो वो किस तरह से मिल रहे हैं, किस तरह से उनका इस्तकबाल किया गया है। और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर भी उनके हमराह हैं और दीगर वफाकी वज़रा भी वज़ीर आज़म के वफ़द में शामिल थे। और वज़ीर आज़म की शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात हुई जो इंतहाई अहमियत की हामिल थी, जिसमें फ़ील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। और फिर उसके बाद इन दोनों ममालिक के दरमियान तारीखी मुआहिदा तय पाया और मुआहिदे के तहत एक मुल्क के खिलाफ जारहत, दोनों मुल्कों के खिलाफ जारहत तस्वुर होगी।